बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने दस्तूर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुझ जैसी नातवा आवाज़ को भी यहाँ पर मौका दिया कि वो अपनी बात अर्ज़ कर सकूँ। यहाँ पर जब दस्तूर का तहफ़्फ़ुज़ क्यों और कैसे पर बात हो रही है तो क्यों का हवाला तो हमारे पास बहुत अच्छी तरह मौजूद है और इसका जवाब शायद हम में से हर शख्स के दिलो दिमाग में बिल्कुल वाज़ेह है कि ये दस्तूर है जो हमें खैबर पख्तूनख्वा को, पंजाब को, बलूचिस्तान को और सिंध को आपस में मुत्तहिद करता है। ये दस्तूर न हो तो पंजाब अपने तौर पर पंजाब पाकिस्तान बनने से पहले भी था, खैबर पख्तूनख्वा भी था, बलूचिस्तान भी था, सिंध भी था। अगर कोई चीज़ नहीं थी तो पाकिस्तान नहीं था। तो पाकिस्तान का मतलब यानी पाकिस्तान की वजह वजूद ही दरअसल एक दस्तूर है और जब तक वो दस्तूर है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान भी कायम रहेगा। दूसरी बात यह है कि कैसे, अगर मैं दस्तूर का मुताला एक आम आदमी के तौर पर करूं, एक ऐसा आदमी जो सिर्फ हर्फ शनास है और अपने हकूक़ जानना चाहता है एक रियासत में, तो मुझे पता ये चलता है कि मैं सिर्फ दो जगह पर बराबर हूँ। वो दो जगह हैं जहाँ पर मोहतरम महमूद खान अचकज़ई साहब की राय और मेरी राय बराबर हो जाती है। वो राय है वोट। महमूद खान अचकज़ई साहब का वोट भी एक गिना जाएगा, मुजीबुर रहमान शामी साहब का वोट भी एक गिना जाएगा और मेरा वोट भी एक गिना जाएगा। ये वो वाहिद जगह है जहाँ पे दस्तूर कहता है कि तुम सब के सब बराबर हो। 25 करोड़ के 25 करोड़ लोग, अगर ये कंपनी है तो हर शख्स के पास उसका 25 करोड़वां हिस्सा है और उसका इजहार वोट की सूरत में होता है। और दूसरी जगह जो मुझे मेरा दस्तूर बताता है कि जिसकी बुनियाद पे हबीब अकरम तुम इस मुल्क के शहरी हो जहाँ पे तुम्हें बराबर का हक दिया गया है, वो यह है कि जब कानूनी मामला होगा तो अदालत तुम्हें एक ही नज़र से देखेगी, खा तुम्हारे मुकाबले पे बैरिस्टर गौहर क्यों ना हो। तुम्हारी हैसियत चाहे तुम कितने गरीब बेनवा हो, तुम्हारी बात अदालत पूरी तवज्जो से सुनेगी। ये दो जगह हैं जहाँ पर मैं बराबर हूँ, जहाँ पर हम सब बराबर हैं। और मेरे वोट से अगर आप इसका मजीद तज्जिया करें तो दरअसल बराबरी सिर्फ एक सतह पे है और वो है वोट की। वोट की जहां पर बात आएगी, जहां पे हम सब बराबर हैं, हम सब मिलके एक असम्बली बनाते हैं और अगर असम्बली में हमारे वोट का अमल दखल नहीं है तो ये वो इदारा है जिसने दीगर इदारों को जन्म देना है। आप ही की पार्लिमानी कमेटी है जिसने जज लगाने हैं। ये बताइए कि धांधली शुदा इंतखाबात के नतीजे में बनने वाले अरकान किस किस्म के लोगों को जज लगाएंगे? आप ये बताइए कि हमने वज़ीर आज़म मुंतखब करना है, धांधली शुदा इलेक्शन के नतीजे में जो लोग असम्बली में बैठेंगे वो किस किस्म के शख्स को वज़ीर आज़म लगाएंगे? वो किस किस्म की कानून साजी करेंगे? वो किस किस्म का चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगाएंगे? ये जब हम वोट का एहतराम नहीं करेंगे, जब तक हमारे वोट का मसला हल नहीं होगा, उस वक्त तक दस्तूर का तहफ़्फ़ुज़ भी शायद मुमकिन ना हो। मुझे ऐसे लगता है प्लेन रीडर के तौर पर, जो सिर्फ एक नज़र में अपने हकूक़ जानना चाहता है, जो इस नज़र से दस्तूर को पढ़ता है, मुझे ये लगता है कि मेरे दस्तूर की सिर्फ एक ही शिक है, बाकी सब इजाफी चीज़ें हैं। सूबे के दरमियान मामलात, सूबे के विफाक के साथ मामलात, शहर के सूबे के साथ मामलात, किसी का फौजदारी मुकदमा, किसी का दीवानी मुकदमा, ये सब इजाफी मामलात हैं। बुनियादी मामला सिर्फ एक है और वो है वोट। मुझे लगता है कि अगर हम अपने वोट के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बना लें, इलेक्शन की शफ़ाफ़ियत को यकीनी बना लें, इसको आज़ादाना मुनसिफ़ाना कर लें, तो शायद हम दस्तूर का तहफ़्फ़ुज़ भी कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। अब मैं सीनियर सहाफ़ी नादिया मिर्ज़ा साहबा को दावत दे रहा हूँ कि वो आए और मुख्तसरन आपको अपने ख्यालात से आगाह करें। नादिया मिर्ज़ा। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमान यहाँ पर बैठे हुए हैं। इनफैक्ट इतने सीनियर स्पीकर्स और इतने सीनियर लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, मगर दो तीन चीज़ें हैं जो मुझे रिक्वेस्ट की और मुझे कहा कि आप बात कर लें, तो मैंने कहा बात कर लेनी चाहिए। उसकी दो तीन वजह है।
وجہ یہ کہ یہاں پر آج اگر ہم موجود ہیں تو وہ کسی پارٹی ایفیلیشن یا پارٹی ایسوسیشن کی وجہ سے نہیں ہے. سمپل ایک ون لائنر ہے, وہ یہ ہے کہ آپ کی تحریک تحفظ آئین پاکستان. اور میں کبھی کبھی یہ سوچتی ہوں کہ شاید آج ہمارے ملک میں اگر آئین کی پامالی نہیں ہو رہی ہوتی اس وقت تو شاید ہم روشناس ہی نہیں ہوتے اس بات سے, اور آئین کی اہمیت کا ہمیں شاید اندازہ ہی نہیں. سینئرز ایسے ہیں جیسے اگر ہم بات کریں چودھری افتخار صاحب کی وہ تحریک جو عدلیہ تحریک پوری چلی تھی, بڑے لوگوں نے اس کا پارٹیسپیٹ کیا تھا, بڑے لوگ سڑکوں پہ نکلے تھے, تمام کے تمام سیاسی جماعتیں سڑکوں پر نکلی تھیں, لیکن اس وقت بھی کم از کم مجھ جیسے صحافی شاید اس حد تک آئین کو سمجھنے میں ناکام رہے جس تک اگر آئین کی پامالی آج ہم نے نہ دیکھی ہوتی اور جس تواتر کے ساتھ نہ دیکھی ہوتی تو آج وہ لوگ جو تاریخ کے اس سائڈ پر نہیں کھڑے تھے ماضی میں, وہ آج تاریخ کے اس سائڈ پر جا کر کھڑے ہو گئے. اور میں بڑی حیران ہوں اس بات کو لے کر کہ پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو کہ جس نے آئین بنایا اور وہ یہ کلیم کرتی ہے اور وہ یہ کریڈٹ لیتی ہے, وہ یہ کریڈٹ بالکل درست لیتی ہے, لیکن میں حیران ہوں اس بات کو سوچ کر کہ آج وہ جماعت بھی تاریخ کے دوسری طرف کھڑی ہوئی ہے. اسی طرح سے اگر ہم بات کریں آئین کی حفاظت کی, تحفظ کی, تو میاں نواز شریف صاحب یا PMLN 2017-2018 میں جو کچھ ہوا اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہمیں اندازہ ہوا, انہوں نے کہا کہ میں نظریاتی ہو گیا, یہ ساری باتیں ہوئیں. اس وقت وہ بلندیوں کی ایک جس کو کہنا چاہیے کہ بڑے عروج پر تھے, لیکن دوبارہ سے وہ کمپرومائزڈ ہو گئے. تو اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جب کل کی بات بار بار 9 مئی کی بات کی جا رہی ہے, بار بار کل کی جو کانفرنس ہوئی DGISPR کی اس کی بات کی جا رہی ہے. ایک سمپل سی بات ہے, ابھی میں ٹویٹر دیکھ رہی تھی اور مجھے ایک گروپ میں میسیج ہی آیا کہ جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ 2014 کا جو دھرنا ہے وہاں سے اگر کسی کی خواہش ہے کہ وہاں سے شروعات کر لے تحقیقات کی, جوڈیشل کمیشن کی یا کسی بھی قسم کی انویسٹیگیشن کی, تو میں اس کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ لیٹس سٹارٹ ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ جن کی یہ خواہش تھی وہ اب آگے اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے, نہیں کریں گے, ایکسیپٹ کریں گے یا نہیں کریں گے, اور بات کا آغاز ہوگا. شاہد خاقان عباسی صاحب ہمارے ملک کے وزیر اعظم, وہ ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں, سارے مختلف پروگرامز میں آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ایک کمیشن بننا چاہیے. اور مجھے لگتا ہے کہ اب واقعی ایک طالب علم کی حیثیت سے جرنلزم کے, صحافت کے, میں واقعی آج یہ سمجھتی ہوں کہ ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بن جائے. ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہو جو ہمیں نظر نہ آتی ہو سکتا ہے کسی نے ایسی زیادتی کی ہو جو ہمیں نظر نہ آتی ہو, اور جو جس کی ہمیں نظر آتی ہو سکتا ہے وہ معصوم ہو. تو پھر دیر کس بات کی ہے؟ میرے خیال ہے ملک کی تمام کے تمام سیاسی جماعتیں, چاہے وہ حکومت کا حصہ ہو یا وہ حکومت کا حصہ نہیں ہو, لیکن اگر آئین کے تحفظ کی بات ہے تو ان کو صرف ایک انڈر دی امبریلا والی بات ہونی چاہیے, ایک چھتری کے تلے آنا چاہیے. اور وہ تمام ادارے جو کہ آئینی ادارے ہیں وہ اگر یہ بات اٹھ کر رہے ہیں تو ان کو بھی آئین کی چھتری کے تحت آنا چاہیے. 9 مئی کے حوالے سے ہمیشہ یہ بات ہوتی ہے, 9 مئی ایک بہت بڑا سانحہ ہوگا, میرے لیے بھی ہوگا, میں نے مذمت کی, سب اس کی مذمت کرتے ہیں,